शहबाज शरीफ की छुट्टी। इस्लामाबाद और पंजाब में बड़ी तब्दीलियां, टेक्नोक्रेट्स आने वाले हैं। नजम सेठी के सनसनीखेज इंकशाफात, तरतल्ली मच गई। निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए सीनियर तजियाकार नजम सेठी ने कहा कि मेरे ख्याल में वफाकी हुकूमत में कुछ तब्दीलियां आएंगी, लेकिन ये ना समझें कि शहबाज शरीफ जा रहे हैं, वो नहीं जा रहे। नजम सेठी ने बताया कि वहाँ एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से शिकायत आ रही हैं। पंजाब के बारे में ये शिकायत आ रही हैं कि आप लोग सियासी नहीं हैं, सियासी बने। डिलीवरी अपनी जगह पर बहुत अच्छी है, लेकिन थोड़ी सी अपनी पॉपुलैरिटी भी बढ़ाएं। सीनियर तजियाकार नजम सेठी ने कहा कि दूसरी तरफ इस्लामाबाद में सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि काबीना को और शहबाज शरीफ को बताया जा रहा है कि कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर काम नहीं हो रहा, लिहाजा हमें टेक्नोक्रेट वजीरों को लाना चाहिए जो सियासी वजीरों के मुकाबले में बेहतर डिलीवरी कर सकें। वफाकी हुकूमत के लिए ज़रूरी है कि वो माइक्रो सतह पर डिलीवरी दे, इसके लिए सियासी लोगों से ज़्यादा टेक्नोक्रेट्स की ज़रूरत है। नजम सेठी के मुताबिक अब कुछ सेक्टर हैं जहां इस सतह पर डिलीवरी नहीं हो रही। एस्टैब्लिशमेंट के मुताबिक वहां पर डिलीवरी होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर कुछ लोग ये समझते हैं कि आइंदा कुछ अफराद बदलने वाले हैं और नए टेक्नोक्रेट्स काबीना में आएंगे। ये टेक्नोक्रेट्स सेनेट या कौमी असेंबली से आ सकते हैं। सीनियर तजियाकार नजम सेठी ने दावा किया कि मेरे ख्याल में अगले महीने के अंदर ये सब कुछ होने जा रहा है। चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में 6 जजेस तैनात करने की मंजूरी दे दी। जुडिशल कमीशन की जानिब से जस्टिस आमिर फारूक सिंध हाई कोर्ट से, शफी सिद्दीक बलोचिस्तान हाई कोर्ट के जस्टिस, हाशिम काकड़ पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस, इश्तियाक इब्राहिम पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस, शकील अहमद और सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस सलाहुद्दीन पनहूर को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की मंजूरी। जुडिशल कमीशन ने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को आर्जी तौर पर सुप्रीम कोर्ट में जज तैनात कर दिया। जारी एलामिया के मुताबिक तैनाती आइन के आर्टिकल 181 के तहत की गई। चीफ जस्टिस यहया अफरीदी ने जस्टिस गुल हसन का नाम कायम मुकाम सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए दिया। चीफ जस्टिस ने टैक्स मुकदमात निपटाने के लिए जस्टिस गुल हसन औरंगजेब की तैनाती की राय दी थी। आइन के मुताबिक आर्जी जज की तकर्री की कोई मुद्दत मुकर्रर नहीं होती। सुप्रीम कोर्ट में 8 जजेस की तकर्री। चीफ जस्टिस यहया अफरीदी की ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल कमीशन का इजलास। जस्टिस मंसूर शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने इजलास से बायकॉट कर दिया। जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब ने इजलास की कार्रवाई रोकने का मौक़िफ़ अपनाया। सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस ने जुडिशल कमीशन इजलास मुअख्खर करने के लिए चीफ जस्टिस को ख़त भी लिखा। मेंबर जुडिशल कमीशन बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर अली जफर ने इजलास से बायकॉट कर दिया। बैरिस्टर गौहर कहते हैं इजलास में 8 जजेस का तयन होना था। 5 हाई कोर्ट्स में से 5 सीनियर जजेस लेने थे। पीटीआई अपने असूली मौक़िफ़ पर कायम है। हमने जजेस के मौक़िफ़ को सपोर्ट किया है। हमने भी इस्तदा की थी कि इजलास चंद दिनों के लिए मौखर किया जाए। हमने जुडिशल कमीशन इजलास की प्रोसीडिंग में हिस्सा नहीं लिया। सेनेटर अली जफर का कहना था हमें हिदायत मिली थी कि अगर दरख्वास्त न मानी जाए तो इजलास का बायकॉट किया जाए। छब्बीसवीं आईनी तरमीम और जुडिशल कमीशन इजलास के खिलाफ इस्लामाबाद वकला का एहतजाज खत्म। एहतजाजी वकला ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाने की कोशिश की। रेड जोन में दाखिला ना मिलने पर वकला ने श्रीनगर हाईवे पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। पुलिस की जानिब से एहतजाजी मुजाहिरीन पर लाठी चार्ज भी किया गया। सरीना चौक में पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें और हाथापाई। वकला के एहतजाज के बाद शहर इक़्तिदार के वासियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ऑल पाकिस्तान लॉयर्स एक्शन कमेटी के अहदेदारान की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। सेनेटर हामिद खान ने कहा कि हमारा एहतजाज एक दिन एक माह का नहीं 26वीं आईनी तरमीम के ख़त्म होने तक है। वकला का मुल्क गिर एहतजाज हो रहा है। जाली हुकूमत ने जिस तरीके से वकला के रास्ते बंद किए ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। जिस तरीके से 26वीं आईनी तरमीम की गई है वो शर्मनाक है। काजी फायज ईसा ने 2 साल के लिए केस लगाकर हॉर्स ट्रेडिंग को जायज़ करार दिया।
لاہور ہائی کورٹ کے 9 نئے ایڈیشنل ججز نے حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے ججز سے حلف لیا۔ جسٹس حسن نواز مختوم، جسٹس ملک وقار حیدر، جسٹس سردار اکبر علی، جسٹس سید احسن رضا اور جسٹس ملک جاوید اقبال نے حلف اٹھایا۔ جسٹس محمد جواد ظفر، جسٹس خالد اسحاق، جسٹس محمد اویس خالد اور جسٹس چودھری سلطان محمود حلف اٹھانے والوں میں شامل۔ سینئر ترین جج جسٹس شجاعت علی، جسٹس علی باقر نجفی کی تقریب میں شرکت۔ اسپیکر ایاز صادق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس۔ اپوزیشن کی ایک بار پھر ایوان میں ہنگامہ آرائی، اراکین کا ایوان میں شدید احتجاج اور نعرے بازی۔ پی ٹی آئی اراکین نے بانی پی ٹی آئی کے حق میں نعرے لگائے۔ اپوزیشن اراکین نشستوں پر کھڑے ہو گئے، ڈیسک بجا کر احتجاج کیا۔ صاحبزادہ حامد رضا نے کورم پورا نہ ہونے کی نشاندہی کر دی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو نقطہ اعتراض پر بات کرنے کی اجازت نہ ملی۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پیکا ایکٹ میں مزید ممکنہ ترمیم کا عندیہ دے دیا۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ وزارت داخلہ، اطلاعات اور انفارمیشن ٹیکنالوجی تمام متعلقہ اسٹیک ہولڈر سے اس وقت بھی رابطے میں ہیں۔ قانون کوئی بھی مستقل نہیں ہوتے، یہ پارلیمان کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ قانون میں تبدیلی لا سکے۔ اگر سارے کسی بات پر متفق ہوئے تو اس کو مناسب انداز میں دیکھا جا سکتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا آرمی چیف کو تیسرا خط لکھنے کا اعلان۔ بہن علیمہ خان نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی تیسرا خط اگلے ہفتے لکھیں گے۔ بانی چاہتے ہیں کہ حکومت اور چیف جسٹس عوام کے ساتھ کھڑے ہوں۔ یہ خطوط اوپن ہیں اور عوام ان خطوط کو پڑھ رہے ہیں۔ بانی نے جسٹس یحییٰ آفریدی سے کہا کہ آپ فیصلہ کریں، آپ نے رول آف لا کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ بانی نے کہا کہ اپنے کیسز کا سامنا کروں گا، انہی ججز کے سامنے ہوگا۔ وکلاء کی عدم پیشی پر ملٹری ٹرائل کیس کی سماعت بغیر کارروائی کل تک ملتوی۔ معاون وکیل نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ ٹریفک کے باعث نہیں پہنچ سکے۔ جسٹس جمال بندوقیل نے دوران سماعت کہا، لگتا ہے کہ وکلاء چاہتے ہیں کہ لوگ قید میں سڑتے رہیں۔ خواجہ حارث اور باقی لوگ بھی پہنچ گئے، آپ بھی تو آ گئے ہیں، اگر آدھا گھنٹہ پہلے نکل آتے تو سپریم کورٹ میں ہوتے۔ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ نے سماعت کی۔ پاکستانی تارکین وطن کی ایک اور کشتی کو حادثہ۔ لیبیا کے ساحل کے قریب پاکستانی تارکین وطن کی کشتی سمندر میں موجوں کی نظر ہو گئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا بیان جاری۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ لیبیا میں پاکستانی سفارت خانے کے مطابق کشتی میں 65 پاکستانی شہری سوار تھے۔ کشتی مرشاڈیلا کی برنگاہ کے قریب الٹ گئی۔ لیبیا میں پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے صدر مملکت آصف علی زرداری پر پرتگال کے دارالحکومت لزبن پہنچ گئے۔ صدر آصف علی زرداری نے اسماعیلی کمیونٹی کے روحانی پیشوا اور 50ویں امام پرنس رحیم آغا خان سے ان کے والد پرنس کریم آغا خان کی وفات پر اظہار تعزیت کیا۔ اس سے قبل صدر آصف علی زرداری نے ترکی میں مختصر قیام کیا۔ استنبول ایئرپورٹ پر صدر آصف علی زرداری کی ترک صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات ہوئی۔ دونوں صدور کا خوشگوار جملوں کا تبادلہ۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سعودی ہم منصب سے رابطہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ اسحاق ڈار نے اسرائیلی وزیر اعظم کے غیر منصفانہ بیان کو شدید مذمت کی ہے۔ اسحاق ڈار نے سعودی وزیر عرب کی خود مختاری کی حمایت اور فلسطین کاز کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ نے پاکستان کے مسلسل حمایت کے لیے شکریہ ادا کیا۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ارکان پنجاب اسمبلی کی ملاقات۔ نواز شریف نے ارکان اسمبلی سے گفتگو میں کہا کہ اللہ کرے کہ ہم ایک بار پھر ٹیک آف کر سکیں۔ شہباز شریف بہت محنت کر رہے ہیں، لاہور اور پنجاب میں اسواد عوام میں خوشی اور اطمینان نظر آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تیزی سے گڑھے میں گرتے ہوئے ملک اور قوم کو بچا لیا۔ مسلم لیگ نون آتی ہے تو ملک میں ترقی آتی ہے، ڈی ریل نہ کیا جاتا تو آج پاکستان کہیں آگے ہوتا۔